बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 10 साल के तवील अरसे में शक और मायूसी के वीराने में भटकता रहा, और अब मुझे खुशी है कि बिलाखिर इस्लाम की सूरत में मुझे हकीकी सुकून और हिदायत की रोशनी नसीब हो गई है। मैं इस अजीम इस्लामी अख़ुवत का रुकन बनने पर तहे दिल से खुश हूँ, जिसकी आलमगीर हैसियत को कोई चैलेंज नहीं कर सका, जिसमें अख़ुवत व मसावात का नस्बुल ऐन 1400 साल से भी ज़ायद अरसे से अमली ज़िंदगी में मौजूद है, जबकि दूसरे मज़ाहिब के पैरोकार सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च ही से काम चलाते हैं और अख़ुवत व मसावात के उसूलों पर अमल को आसानी से नज़रअंदाज कर देते हैं। इलावा अज़ीम, इस्लाम का सादा अक़ीदा तौहीद और नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इंसानियत की तमाम इखलाक़ी, मादी और रूहानी ज़रूरियात का अहाता करती हैं और दूसरे तमाम मज़ाहिब के बानियों की तालीमात से अफजल हैं। मैं वेस्ट इंडीज़ के जज़ीरा बारबाडोस में पैदा हुआ और एक ख़ास मजहबी घराने में परवरिश पाई। मैंने बाइबल का गहरी नज़र से मुतालिया किया, जिसकी बिना पर संडे स्कूल का बेहतरीन तालिब शुमार होता था। वालिदैन की ख्वाहिश के मुताबिक मैंने मकामी तौर पर वाज़ व नसीहत की तरबियत हासिल की और अक्सर मुझे बाइबल पर लेक्चर देने पड़ते थे, मगर जब मेरी स्कूल की तालीम का दौर ख़त्म होने के करीब पहुंचा तो मैं ईसाइयों के अक़ायद व आमाल से सरासर मुतनफ़र और अपने मज़हब से बिल्कुल मुनकिर हो गया। अगरचे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुक़र्रर करदा मायार बिलाशुबा आला थे और मुझे अच्छे भी लगते थे, ताहम जिस बात ने मुझे सबसे ज़्यादा परेशान किया वो रंगदार लोगों से सफ़ेद फ़ाम ईसाइयों का ज़िल्लत आमेज़ सलूक था। इसे देखकर मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने सिर्फ सफ़ेद फ़ाम लोगों के लिए मसलूब होना गवारा फरमा लिया था, या वाकई तमाम इंसान एक ही अल्लाह की मसावी मखलूक में हैं। इसी शक, मायूसी और परेशानी के आलम में मैंने स्कूल छोड़कर लॉर्ड केविन के एक बहरी जहाज़ पर मुलाजमत कर ली और दुनिया की सैर व सियाहत में मशगूल हो गया। इस तरह मुझे इन मुख्तलिफ़ कौमों के लोगों और उनके अक़ायद से दूरी हो गई, जिनसे दौरान सफ़र में मेरा वास्ता पड़ा। मुझे हर किस्म और हर कबील के लोगों से मिलने का मौका मिला। सबसे ज़्यादा मैं ब्यूनस एयर्स में स्वीडन के एक बाशिंदे से मुतासिर हुआ, जो तकरीबन 26 बरस का एक हसीन नौजवान था। एक दिन हमारे जहाज़ के अमले के कुछ लोग, जिनमें मुझ समेत 3 वेस्ट इंडीज़ के बाशिंदे, एक रूसी, एक फ़िनलैंड का बाशिंदा, लिवरपूल से एक आयरलैंड का बाशिंदा और एक वेल्स का बासी शामिल था। हम गोदी पर सैर के लिए निकले तो एक दिलकश आवाज़ ने हमें मुखातिब किया, क्या हाल है लड़कों का? मालूम हुआ कि ये खुश मिजाज स्वीडन का बाशिंदा बंदरगाह में लंगर अंदाज एक जहाज़ का चीफ ऑफिसर था। हम उसकी शख्सियत और उसके दिलकश अंदाज़ गुफ्तगू से इतने मुतासिर हुए कि हम रुक गए और तारुफ के बाद उससे बातों में मशगूल हो गए। उसने हमें अपने जहाज़ पर आने की दावत दी और जब हम जहाज़ पर उसके कमरे के करीब पहुँचे तो उसने दरवाज़ा खोलते हुए कहा, आ जाओ मेरे भाइयों। इस बरादराना इस्तकबाल पर हम सब हैरान हो गए। उम्र में सबसे छोटा होने के बाइस मैंने इंतज़ार किया कि मेरे साथ ही बात शुरू करे। वो सब लोग शायद शर्मीलेपन या क़दामत पसंदी की वजह से खामोश रहे, तो मैंने गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए अपने मेज़बान से कहा, जनाब, मुझे जितने सफ़ेद फ़ाम लोगों से वास्ता पड़ा है, आप उन सब से मुख्तलिफ हैं। उसने खुश मिजाजी से जवाब दिया, जी हाँ नौजवान, इसकी वजह यह है कि मैं दुनिया के सबसे बड़े रिश्ता अख़ुवत से मुंसलिक हूँ। वो कौन सा रिश्ता अख़ुवत है? मैंने पूछा। उसने जवाब दिया, ये वाहिद रवैया अख़ुवत है जो अल्लाह ताला की तमाम मखलूक को बिला इम्तियाज़ रंग व नस्ल एक ही कुनबा करार देता है। ये वो रिश्ता अख़ुवत है जो एक दूसरे को सहारा देने और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल तालीमात के फ़रोग़ के लिए कोशां है। अच्छा, तो आप एक नबी पर ईमान रखते हैं? मैंने दरियाफ़्त किया। उसने जवाब दिया, जी हाँ, और किसी दिन आप भी उसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएंगे। मैंने पूछा, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? उसने कहा, तुम्हारा ख़मीर ऐसी मिट्टी से उठा है कि तुम उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़रूर ईमान लाओगे और कई साल बाद तुम मेरी ये बातें याद करोगे। फिर उसने मेरे साथियों को मुखातिब होकर उनसे कहा, आओ जवानों, कुछ कॉफ़ी लें। कॉफ़ी के साथ केक भी थे। खाने पीने से फारिग होकर हमने उसे बड़े पुरतपाक अंदाज से अलविदा कहा और चले आए।
اگلی صبح سویرے اس کا جہاز نیو یارک روانہ ہو گیا اور اس کے بعد پھر وہ مجھے نظر نہیں آیا، لیکن میں اس کی شخصیت کے دلکش تاثر اور اس کی دلنشین گفتگو کو کبھی فراموش نہ کر سکا۔ اب مجھے یہ احساس ہوا ہے کہ وہ ایک سچا مسلمان تھا۔ دنیا بھر میں سفر کے دوران میں نے مختلف اقوام اور مذاہب کا مطالعہ کیا۔ کچھ سال قبل جب میں مشرق کی طرف نکلا تو مجھے دنیا کے بڑے مذاہب کو قریب سے دیکھ کر ان کے تقابلی مطالعے کا موقع ملا، اور اس میں سب سے پہلی بات جس نے مجھے عیسائیت سے کنارہ کشی پر آمادہ کیا وہ عیسائیوں کے نام نہاد کلیسا کا جمود، چھوٹا وقار اور حاکمیت کا رویہ تھا۔ اس حقیقت میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں کہ دوسرے مذاہب کی نسبت عیسائیت میں بالعمل علماء بہت کم ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں ہزاروں عیسائی پادری ایسے ہیں جو تبلیغ دین کو محض پیشہ سمجھتے ہیں اور برادرانہ محبت، عاجزی اور دوسروں کا دکھ درد سمجھنے کے جذبے سے عاری ہیں، جو کہ اعلیٰ کردار کی بنیاد ہیں۔ اس بے پرواہی اور غیر ہمدردانہ رویے نے لاکھوں لوگوں کو عیسائی مذہب سے بیزار کر دیا ہے، کیونکہ انہیں ان کی طلب کردہ روٹی کے بجائے کھانے کو گویا پتھر ملتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی کیا شان ہے کہ اس میں شاہ و گدا اللہ کے حضور شانہ بشانہ پیش ہو کر عبادت کرتے ہیں، جہاں رنگ و نسل کا کوئی امتیاز نہیں۔ جن لوگوں کو حج بیت اللہ کا موقع ملا ہے یا جنہوں نے اس کے بارے میں پڑھا ہے، وہ بلا شبہ اس بات کو تسلیم کریں گے کہ کم از کم حج تو عالمگیر اخوت کا عملی مظاہرہ ہے۔ ہر نسل کے سفید فام، سیاہ فام اور زرد فام لوگ ایک ہی رشتے میں منسلک نظر آتے ہیں، اور یہ اسلام کا رشتہ ہے۔ اسلام کی وحدت کسی شک و شبے سے بالاتر ہے۔ گورے، کالے، بڑے، چھوٹے اور امیر غریب تعصبات سے مابرا ہو کر اس دین میں محبت و شفقت اور ایمان افروز روحانی اخوت کی فضا میں سانس لیتے ہیں۔ ویسے بھی تمام انسانوں کو ذی شرف اور یکساں پیدا کیا گیا ہے، لہٰذا میں یہ بات نہیں مانتا کہ کچھ انسانوں کو تو منتخب اور اعلیٰ بنا کر پیدا کیا گیا، جبکہ باقی لوگوں کو پانی نکالنے اور لکڑیاں چیرنے کی مزدوری کے لیے بنایا گیا۔ امیر یا غریب، چھوٹا یا بڑا اور سیاہ یا سفید ہونا تو محض ایک اتفاق ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب انسان برابر ہیں۔ مگر انسان کی بتدریج ترقی اور ارتقاء کے باوجود یہ اخلاقی کمزوری اور روحانی بے اعتنائی دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ انسان ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ دوسرے کی خوبیوں کا اعتراف کرتے ہیں۔ مگر اب جب کہ میں نے تعصب اور تضادات پر مبنی اور غلط تعبیرات سے بھرپور روایات کے آہنی بندھنوں سے آزادی حاصل کر لی ہے اور اسلام کی معزز برادری کا رکن بن گیا ہوں، مجھے اپنے اس فرض کا احساس ہوا ہے کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی شان لوگوں کے سامنے بیان کروں۔ میں اپنی طرح شک اور مایوسی میں مبتلا لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس آپ بیتی سے فائدہ اٹھا کر اسلام کے مطالعے پر کچھ وقت اور توجہ صرف کریں۔ یہ آپ کو دنیا کا نیا رخ دکھائے گا جو اس سے پہلے آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا، اور توحید پر ایمان اور مساوات انسانی سے رہنمائی حاصل کر کے آپ کو وہ اطمینان و سکون حاصل ہوگا جو اسلام کا خاصہ ہے۔ یہاں میں سیلمن یعنی موجودہ سری لنکا میں اپنے مسلمان بھائیوں، بالخصوص جناب AJ قادر کا شکریہ ادا کرنا ضروری سمجھتا ہوں، جنہوں نے اسلامی عقیدے کا اعلان کرنے میں میری مدد اور حوصلہ افزائی فرمائی۔ میں جو ہی یہاں پہنچا تو میں نے ان سے رابطہ کیا۔ مجھے اس میں کوئی شک نہیں کہ جناب قادر نے میری گفتگو سے یہ اندازہ کر لیا تھا کہ میں بہت سوچ سمجھ کر اور مطالعہ کرنے کے بعد اسلام قبول کر رہا ہوں، اندھیرے میں چھلانگ نہیں لگا رہا۔ انہوں نے تمام ضروری باتوں کا خیال رکھا، اس لیے مجھے ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے قبول اسلام کرنے سے بے حد خوشی ہوئی۔ میں اپنے عیسائی بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ میرے اس اقدام پر مجھے حقارت کی نظر سے نہ دیکھیں، ذرا غور سے اسلام کا مطالعہ کریں، رواداری سے کام لیں اور دل و دماغ کو تھوڑا سا تبدیل کر کے سوچیں تو انہیں یقین ہو جائے گا کہ عیسائیت کی تبلیغ تعلیم کے مقابلے میں اسلام کی تعلیم و تربیت بدرجہ بہتر اور عظیم الشان ہے۔